अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ कि किस तरह से हम अपनी इनकम में इजाफा कर सकते हैं या जॉबलेस हैं तो किस तरह से हम जॉब ना होते हुए भी किस तरह अपनी इनकम बना सकते हैं, या अगर जॉब कर रहे हैं तो किस तरह हम अपनी जॉब के साथ साथ कोई पार्ट टाइम बिजनेस शुरू कर सकते हैं। या अगर हम चाहते हैं कि हमारी इनकम में इजाफा और हमारी ज़िंदगी खुशहाल हो तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए अपनी लाइफ में ऐसा जिससे ये सारे काम आसानी से होते रहें। तो मैं आपको बताता हूँ कि ये ज़िंदगी जो है इसको गुजारना तो हमने है, बेशक हम कुछ करें तब भी ये ज़िंदगी गुजरनी है और हम कुछ ना भी करें तब भी ये ज़िंदगी गुजरती जानी है। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल के आइकन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। अच्छा दोस्तों, बात ये है कि जैसा कि मैंने कहा कि ये ज़िंदगी जो है ये गुजरनी है, ये रुक नहीं सकती है। इसके दिन, आज का दिन, अब चाहे कि आज का दिन रोक लें, ये रुकेगा नहीं। कल का दिन आना ज़रूर है और परसों फिर आनी ज़रूर है। सुबह से शाम, शाम से रात और रात से फिर सुबह होनी ज़रूर है। ये रात दिन का बदलने का सिलसिला अल्लाह ताला ने शुरू किया है, तो ये होते रहना है, ये रुकना नहीं है, ये क़यामत तक जारी रहना और एक दिन क़यामत भी आनी है। लेकिन हमारी ज़िंदगी में मतलब कि हमारे दरमियान काफ़ी लोगों की ज़िंदगी क्यों वहीं की भी रह जाती है या कहीं क्यों वो तरक्की नहीं कर पाते, क्योंकि वो अपनी ज़िंदगी में जो वो काम कर रहे थे या जो वो जॉब कर रहे थे उसके अलावा कोई जॉब करना वो नहीं करते साथ में, या कोई हल्का फुल्का वो कोई इसके अलावा कोई जहन नहीं लगाते। या वो ज़रूरी नहीं है कि आपके पास बहुत ज़्यादा एजुकेशन हो, या ज़रूरी नहीं है कि आपके पास बहुत ज़्यादा स्किल्स हों। अगर आपके पास स्किल्स नहीं है तो आप स्किल्स हासिल करना शुरू कर दें, स्किल्स सीखना शुरू कर दें। अगर आपके पास एजुकेशन नहीं है तो आप एजुकेशन शुरू कर दें ज़िंदगी की किसी भी हिस्सा में। इसके अलावा और क्या एक तरीका हो सकता है कि आप इन्वेस्टमेंट करें। खुद नहीं कोई काम कर सकते तो लोगों पे इन्वेस्टमेंट करें, लोगों से वो काम अपने करवाएं और इस तरह से आप अपनी ज़िंदगी में और इनकम ऐड करते जाएं और ज़्यादा सोर्सेज देखें, सोर्सेज तलाश करें कि किस तरह से आप अपनी इनकम में इजाफा कर सकते हैं या किस तरह अपनी इनकम को बढ़ा सकते हैं। मंथली कैसे बढ़ा सकते हैं, एनुअल कैसे बढ़ा सकते हैं, ऐसे कौन से तरीके जब सोचेंगे तभी होगा। अगर हम ज़िंदगी हमारी, आप पहले आपने जो ज़िंदगी गुजार ली है उसके ऊपर ज़रा गौर करें। कितने साल आपकी ज़िंदगी गुजर गई है? 25-26 साल, 27 साल, 30 साल आपकी, 35 साल आपकी ज़िंदगी की, 40 साल, 45 साल, 50 साल आपकी ज़िंदगी की उम्र हिस्सा गुजर चुका है। तो उसमें मैंने क्या किया ऐसा काम या क्या मैंने नहीं किया? तो क्या करते हैं हम, एक काम को चिमड़े हुए हैं, बस उसी को लगे रहते हैं। बस वो काम किया, सुबह गए, शाम को 5 बजे वो काम ख़त्म करके घर आ गए, हाथ मुँह धोया, खाना शाना खाया और बस फिर टीवी देखना शुरू कर दिया और ड्रामे देखे, फिल्में देखे और टाइम सारा वेस्ट करके हमने जी सुबह फिर वो इस रूटीन में रहेंगे तो फिर वही आपको जो मिल रही है, जो आपकी इनकम लगी हुई है वही रहेगी, बढ़ेगी नहीं। अब इसको बढ़ाने के लिए क्या है कि अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो उसमें कोशिश करें कि कोई और काम भी ऐड करने, कोई स्किल सीखना शुरू कर दें, नहीं तो एजुकेशन हासिल करना शुरू कर दें, थोड़ा बहुत टाइम निकालें ज़िंदगी में। अपने अगर आप 8 घंटे काम कर रहे हैं तो आप अपने लिए 8 घंटे तो आप वो काम कर रहे हैं ना जो ऑलरेडी आप किसी के लिए कर रहे हैं, तो अपने लिए 4 घंटे निकाल लें, अपने लिए 2 घंटे निकाल लें कि यार ये 2 घंटे मैंने इसमें एजुकेशन अपनी कंप्लीट करनी है, ये 2 घंटे मेरे पर डे के मैंने अपनी स्किल्स हासिल करनी है, अपनी स्किल्स मैंने सीखनी है, नई स्किल्स मैंने सीखनी है। तो इस तरह वो घंटे अपनी ज़िंदगी में ऐड कर लें। हर बंदे की ज़िंदगी में टाइम होता है, उसको फ्री टाइम मिलता है जिसमें वो काम कर सकता है, या ऑलरेडी उसके अंदर स्किल्स होती हैं, खुदा सलाहियतें होती हैं। उन सलाहियतों को बस उभारने की देर होती है। उनको उभारेंगे, जब उनको हम बुरेकार लाएंगे तभी हम कुछ सीख सकेंगे। और आहिस्ता आहिस्ता, वो कहते हैं ना कतरा कतरा करने से दरिया बनता है, तो आहिस्ता आहिस्ता करने से आपकी इनकम में इजाफा होगा। यकदम से ये वाले ख्वाब नहीं देखेंगे, रातों रात अमीर होने के ख्वाब आपको नहीं देखने हैं। रातों रात अमीर होने के ख्वाब आप देखोगे तो कुछ भी नहीं होगा, बस आप ख्वाब ही देखते रह जाओगे। लेकिन ऐसे ख्वाब जो आपने देखे हैं और आपने जागती आंखों, सोती आंखों नहीं, बंद आंखें नहीं, जागती आंखों जो आपने ख्वाब देखने हैं वो आपने पूरे करने हैं, तो उसके लिए हार्ड वर्क चाहिए, उसके लिए मेहनत चाहिए, उसके लिए जहन को आपको लगाना पड़ेगा उन कामों में, और जहनी तौर पे आपको सोचना पड़ेगा, आपको प्रैक्टिकली वो काम करने पड़ेंगे। अमल से दुनिया बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी, ये बातें आपने सुनी हुई हैं, लेकिन हम इन पर अमल नहीं करते हैं। जिस तरह बिल गेट्स कहते हैं ना कि अगर किसी की ज़िंदगी में किसी की ज़िंदगी ऐसी है कि वो गरीब पैदा होता है, लेकिन अगर वो गरीब मरता है तो ये उसकी गलती है। अगर वो गरीब पैदा होता है तो उसकी गलती नहीं है, लेकिन अगर वो गरीब मरता है, अपनी सारी ज़िंदगी गुजार के वो गरीब मर जाता है तो उसकी गलती है। मसला ये, मतलब उसका कहने का ये, स्किल्स सीखें, अपने आप को बेहतर करें। जो काम आपने किसी मजबूरी में आपको करना पड़ गया, कोई जॉब है या शुरू से आपके वालिद या आपके घर वाले या आपका बड़ा भाई जो काम आपसे करवा रहे हैं और जो आप कर रहे हो, आपका
وہ کام چل رہا ہے تو اس سے ہٹ کر آپ تھوڑا سا سوچیں کہ یار اس سے ہٹ کر میں انکم کس طرح سے حاصل کر سکتا ہوں. اور آج کل کے دور میں کہتا ہوں اگر کوئی بندہ غریب ہے اور آج کل کے دور میں لوگ یہ چیز اس چیز کا رونر ہوتے ہیں کہ پیسہ نہیں ہے, دولت نہیں ہے, تو میں کہتا ہوں کہ آج کل کے دور میں ایسا سوچنا اور ایسی باتیں کرنا بہت اس طرح رونا دھونا کرنا فضول ترین ہے. اس طرح رونا دھونا نہیں کرنا ہے آپ لوگوں نے. آج کل تو انٹرنیٹ پہ بے شمار مواقع ہیں, بے شمار ایسی چیزیں ہیں, بے شمار آپ ایپس بنائیں, آپ بلاگ بنا سکتے ہیں, آپ یوٹیوب چینل بنا سکتے ہیں, آپ کانٹینٹ رائٹر بن سکتے ہیں, آپ گرافک ڈیزائنر بن سکتے ہیں, بے شمار انٹرنیٹ پہ ہیں. اگر آپ انٹرنیٹ کمپیوٹر نہیں جانتے یا آپ انٹرنیٹ نہیں جانتے تو سیکھنا شروع کریں. اس میں ضروری نہیں ہے کہ آپ کی ایجوکیشن جو ہو بی اے ہو ایم اے ہو, آپ سمپل آپ کو تھوڑی بہت انگلش ہلکی پھلکی آتی ہو تو آپ وہ بھی آرام سے سیکھنا شروع کر دیں. اور کچھ نہیں تو آپ اپنی زندگی میں انگلش کا اضافہ کر لیں, انگلش سیکھنا شروع. انگلش بھی ایک اسکل ہے, لینگویج سیکھنا بھی اسکل ہے, آپ انگلش سیکھنا شروع کر دیں. اور آج کل دنیا میں انگلش جو ہے وہ سمجھیں گے انٹرنیشنل لینگویج انگلش ہے. انگلش سیکھیں گے تو آہستہ آہستہ آپ کو چیزیں باقی بھی آنا شروع ہو جائیں گی, باقی بھی آپ کی سمجھ میں آنا شروع ہو جائیں گی. تو بے شمار لوگ آپ یوٹیوب پر دیکھیں گے, بے شمار ایسے لوگ پڑے ہوئے ہیں, ایسے لوگ ہیں جو لاکھوں کروڑوں کما رہے ہیں, لاکھوں کروڑوں کما رہے ہیں. تو آپ کیوں نہیں کما سکتے؟ آپ بھی کما سکتے ہیں. اور اگر آپ ایک چیز کو کبھی نہیں آپ نے سوچا ہے کہ آج کل کے اس دور میں 10-12 سال کا بچہ لاکھوں کما رہا ہے, 7-8 سال کا, ڈیلی خبریں سنتے ہیں آپ ٹی وی پہ, 7-8 سال کا بچہ ہے وہ لاکھوں کما رہا ہے مہینے کا. اور جو وہ لوگ جن کی عمر 40 سال ہو گئی ہے, 35 سال ہو گئی ہے, بوڑھے ہو گئے, ان کی اپنی ساری زندگی گزار دی ہے, تو ان کے پاس کچھ نہیں ہے, ان کے پاس وہی منتھلی کی 30-35 ہزار روپے تنخواہ آ رہی ہے اور اسی پہ وہ گزارا کر رہے ہیں. پھر رونا دھونا بھی انہیں کا ہوتا ہے کہ مہنگائی ہو گئی ہے, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, اس طرح ہو گیا, اس طرح ہو گیا. تو یہ ساری چیزیں آپ نے خود حل کرنی ہے, یہ ساری چیزیں آپ نے خود حل کرنی ہے. ایک بڑی ہی پیاری بات ایک ماچس کی ڈبیا پر میں نے پڑھی ہے. ماچس کی ڈبیا پر ایک چھوٹی سی بات لکھی ہوئی تھی کہ آپ کی زندگی میں آپ کو کامیاب صرف ایک انسان کر سکتا ہے, صرف ایک شخص ایسا ہے جو آپ کو آپ کی زندگی میں کامیاب کر سکتا ہے, اور وہ شخص آپ خود ہیں. انسان خود چاہے تو وہ کامیاب ہو سکتا ہے. کوئی دوسرا میں 24 گھنٹے بھی آپ کا سر کھاتا رہوں کہ ایسا کر لیں ویسا کر لیں آپ کامیاب ہو جائیں گے, یہ جب تک آپ کے اندر سے ڈیزائر نہیں ہوگی, جب تک آپ کے اندر سے خواہش پیدا نہیں ہوگی کامیاب ہونے کی, جب تک آپ کے اندر سے یہ خواہش پیدا نہیں ہوگی کہ میرے بچے اچھے اسکول میں پڑھیں, میرے بچوں کو اچھی ایجوکیشن ملے, میرے بچوں کو اچھے کپڑے پہننے کو ملے, میں اچھی گاڑی میں گھوموں, میرے پاس اچھے کپڑے ہوں, میرا جب دل چاہے جہاں جانا چاہوں میں چلا جاؤں آرام سے, مجھے کسی کی روک ٹاک نہ ہو, میری جیب میں پیسہ ہو, تو وہ آپ نے اپنے لیے خود کرنا ہے. راتوں رات امیر ہونے والا کوئی فارمولہ دنیا میں ابھی تک ایجاد نہیں ہوا ہے. راتوں رات امیر ہونے والے خواب دیکھنا چھوڑ دیں. اور یقین کریں جو لوگ راتوں رات امیر ہوتے بھی ہیں وہ بھی کیا کرتے ہیں کہ ان کو سمجھ بوجھ نہیں ہوتی کہ اگر ان کے پاس کسی کی لاٹری لگ گئی ہے یا کسی کا پرائز بانڈ لگ گیا ہے. تو ایک بندہ مجھے ایک کہانی سنا رہا تھا کہ ایک بندے کا 1 کروڑ اور 55 لاکھ کا پرائز بانڈ لگ گیا, 2 پرائز بانڈ اس کے لگ گئے 1 کروڑ اور 55 لاکھ کے. اور اس نے کیا کیا کہ جناب اس نے کہا جی میں تو ابھی مکان بناؤں گا, 2-3 اس نے کوٹھیاں خرید لیں اور اس کے بعد 1-2 گاڑیاں خرید لیں. جناب اس کے 1 کروڑ 55 لاکھ روپے پورے ہو گئے. لیکن بعد میں کیا پتا چلا 1-2 ماہ 3 ماہ 4 ماہ کے بعد اس کو پتا چلا جو اس نے کوٹھیاں جو اس نے بنگلے خریدے تھے 60 لاکھ کے, یا جتنے کے بھی اس نے اماؤنٹ اپنی ادھر ضائع کی تھی وہ تھے ہی فراڈ, وہ فراڈ نکلے. اس کے بعد وہ پیشیاں بھگتتا رہا اور اینڈ پہ کیس ہار کے گھر بیٹھ گیا. تو اینڈ پہ کچھ نہیں بچا اس کو, کیونکہ اس نے کیا کیا, پلاننگ نہیں کی ہوئی تھی اپنی زندگی میں, اس نے کچھ کیا ہی نہیں تھا, اپنے ذہن سے کوئی کام نہیں لیا تھا. اس نے کیا کیا کہ اس نے اتنی زیادہ دولت دیکھی, اس نے کہا یہ تو بھی ختم ہو ہی نہیں سکتی. تو یقین کریں دولت جو آتی ہے اکٹھی اس کو سنبھالنا مشکل ہوتا ہے اور وہ ختم بھی ہو جاتی ہے. لیکن جو آپ خود ارن کرتے ہیں, اپنی محنت سے ارن کرتے ہیں, جو اپنی پاور سے ارن کرتے ہیں, وہی اصل دولت ہے. جو آپ سیکھتے ہیں اپنی زندگی میں سیکھنے کا جذبہ پیدا کیجیے, اپنی زندگی میں کامیاب ہونے کا جذبہ پیدا کیجیے, اپنے اندر سے ڈیزائر لائیے کہ آپ نے کامیاب ہونا ہے. اور ہاں ضرور میں کامیاب ہو سکتا ہوں, خود سے یہ کہیے, ہم خود کلامی کیجیے کہ ہاں ضرور میں کامیاب ہو سکتا ہوں اور لازمی میں کامیاب ہو کر دکھاؤں گا دنیا کو. اس جو غریبی کی دنیا غربت سے میں نکل کر دکھاؤں گا, اور یہ جو اس سٹیپ پہ میں کھڑا ہوں اس سے آگے اگلے سٹیپ پر میں جا کر دکھاؤں گا. ویڈیو کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے. تھینک یو, اللہ حافظ.